हमें थोड़ा पेट्रोल की कीमत बढ़ानी पड़ेगी। मैं आज आपको कह रहा हूँ, हम आपके सामने एक पैकेज लेके आ रहे हैं और वो पैकेज है 2 करोड़ खानदानों के लिए और वो इफेक्ट करेगा तकरीबन 13 करोड़ पाकिस्तानियों। और ये पैकेज है 120 अरब रुपए का जो फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट मिलके दे रही। घी, आटा और दाल, इस पे 30% आपको डिस्काउंट मिलेगा। हम 30% सब्सिडी दे रहे हैं गवर्नमेंट। कामयाब पाकिस्तान के अंदर हम क्या कर रहे हैं, हमने 1400 अरब रुपए की फंडिंग रखी है इसमें। 40 लाख खानदानों के लिए हमने ये सूद के बगैर कर्जों का प्रोग्राम लेके आ रहे हैं। आप अपना घर बना सकेंगे सूद के बगैर कर्जे ले। फिर अगर किसान है तो उसको 5 लाख का कर्जा मिलेगा सूद के बगैर। शहरों के अंदर कारोबार चलने के लिए आपको कर्जा दिया जाएगा सूद के बगैर 5 लाख। 22,000 नई छोटी छोटी बिजनेस के लिए हमने कर्जे दिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, आज वजीर आजम ने कौम से अहम खिताब किया जिसमें उन्होंने एक बड़ा रिलीफ पैकेज का ऐलान किया, लेकिन वजीर आजम ने इस मसले का जिक्र नहीं किया जो जबान ज़द आम है। वजीर आजम की पार्टी की पंजाब में हुकूमत है। पंजाब हुकूमत के तर्जुमान हसान खावर के मुताबिक कलअदम तहरीक लबैक के धरने की वजह से मुल्क को 4 बिलियन रुपए का नुकसान हुआ, जबकि 2017 से मुजाहिरों की वजह से 35 बिलियन रुपए का नुकसान हुआ। पर आज की खबर है कि पंजाब हुकूमत कलअदम TLP के 2000 कारकुनान को रिहा कर गई है और पंजाब के वज़ीर कानून राजा बशारत के मुताबिक TLP के 1000 कारकुनों को रिहा कर दिया गया है। जराये के मुताबिक हुकूमत ने तहरीक लबैक से पाबंदी उठाने का फैसला जो है वो कर लिया है और इंतखाबात में हिस्सा लेने की इजाजत भी उनको दे दी जाएगी। तहरीक लबैक के सरबराह साद रिजवी की रिहाई को अदालत में हुकूमत चैलेंज नहीं करेगी, ये जो खुफिया मुआहदा हुआ है उसके मुताबिक। और 2300 अरकान का नाम जो है वो दहशतगर्द वॉच लिस्ट से निकाल दिया जाएगा। इसके बदले में TLP पर पुरतशद्दुद सियासत जो है वो उससे गुरेज करेगी। फ्रांसीसी सफीर की मुल्क बदरी का मुतालबा नहीं करेगी। पर अब नाजरीन, वकला बरादरी और साबिक पुलिस अफसर जो हैं उनका कहना है कि TLP को एहतसाब के अमल से गुजारे बगैर कौमी धारे में लाने का फैसला दुरुस्त होगा या नहीं, वो ये सवाल करते हैं। उन शोहदा के खानदानों को क्या जवाब दिया जाएगा जो इन मुजाहिरों के तशद्दुद और मुजाहिरीन के तशद्दुद से शहीद हुए। ASP मोहम्मद अकबर, उनकी उम्र जो थी 40 साल थी और वो इनकी एक 7 साला बेटी भी है अनाया। वो 27 अक्टूबर को सादुकी के मुकाम पर मुजाहिरीन के साथ झड़पों में शहीद हो गए। फिर हेड कांस्टेबल अयूब, इनकी उम्र 59 साल है और इनकी 2 बेटियां और 2 बेटे हैं। वो लाहौर में 22 अक्टूबर को मुजाहिरीन के साथ झड़पों में शहीद हो गए। फिर ASP आए अबू बकर, इनकी उम्र 51 साल है और इनकी 2 बेटियां हैं, एक की उम्र 14 साल और दूसरी की उम्र 10 साल है। वो 1 नवंबर को सादुकी के मुकाम पर मुजाहिरीन के साथ झड़पों में शहीद हो गए। फिर कांस्टेबल अदनान एहसान साहब, उम्र 39 साल, इनकी एक 6 साला बेटी अनाया है। लवाकिन के मुताबिक इनको 1 नवंबर को वजीराबाद से मुजाहिरीन ने अगवा किया और 2 नवंबर को इनकी जो लाश है वो करीब एक खेतों से मिली। फिर कांस्टेबल खालिद जावेद, इनकी उम्र 55 साल, इनकी 5 बेटियां और 1 बेटा है। वो लाहौर में MO कॉलेज के पास जो है झड़पों के दौरान शहीद हो गए। फिर कांस्टेबल गुलाम रसूल, इनकी उम्र 38 साल है, वो कसूर के रिहायशी थे। इनकी 4 बच्चे हैं जिनकी उम्रें 11 साल, 9 साल, 7 साल और 4 साल है। वो 28 अक्टूबर को शहीद हो गए। फिर गुलाम रसूल शहीद की जो वालदा हैं सुरैया बीबी और इनके भाई गुलाम मुस्तफ़ा, उनसे हमने बात की है। आइए आपको दिखाते हैं कि वो क्या कहते हैं। बुध वाले दिन गए हैं, ड्यूटी पे गए हैं, वहां पे मरीज के पास हमलावर हो गए उन पे। उसके बाद सीधी चोटें पहुंची हैं। चोटें इस तरह थी कि वाज़ेह नहीं हो रही थी। माशाल्लाह 6 फीट हाइट थी मेरे भाई की, तो उन्हें इतना फील नहीं हुआ। साथ वाला कहता यार हम अपना बचाव करें। मेरे भाई ने बोला नहीं, जो हमारी ड्यूटी है ना, जो ड्यूटी है वो हम पे फर्ज है, चाहे इसमें हमारी जान चली जाए। मेरा भाई माशाल्लाह आशिक़े रसूल था, 5 वक्त का नमाजी था, बब्बर शेर भाई था मेरा। उसका बेटा बड़ा सुभान है, मोहम्मद सुभान, 11 साल का है। उसने पूरे घर को एक दफा फिर ला दिया है। आपको बताऊं, आप भी जो भी इस वक्त मेरी बात सुन रहे हैं ना, इस टाइम वो सारे जाएंगे 25
وہ اس کی برتھ ڈے ہے. دادو کے پاس آیا, اپنی مما کے پاس آیا کہ دادو میرا کیک کون لے کے آئے گا. کیک ہم نے کہا ہم لے کے آئیں گے. کہتے کیک لے آؤ گے, میرے پاپا کو کون لائے گا, مجھے وہ بتائیں. یہ محمد سبحان ہے, اس کی برتھ ڈے ہے. میرا بیٹا آج کے میرا بیٹا 8 سال سے ماں فرقران ہے, میں فقط میرا بیٹا انتظامیہ کارکن تھی. ذمہ داری کس کے پر ٹھہراتے ہیں؟ آپ کے جو بھائی ہیں ان کی عمر صرف 38 سال تھی, اس طریقے سے شہید ہوئے ہیں, کس کی ذمہ داری بنتی ہے؟ فی الحال تو میں حکومت کی ذمہ داری ٹھہراؤں. حکومت کی ذمہ داری ٹھہراتے ہیں, کیوں؟ جی میم ان کی نااہلی وجہ سے ہوا ہے نا, حکومت کی نااہلی ہے. اگر یہی سب کچھ ٹائم سے, ابھی معاہدے ہو گئے ان کے, الیکشن بھی لڑیں گے, حکومت میں انہیں سب کچھ مل گیا ہے, مطلب الیکشن ہوں گے, جو بھی ہوگا ان کے حق میں وہ الیکشن کے بعد فیصلہ ہوگا. یہی بات اگر پہلے ہو جاتی, پہلے ان کے ہو جاتے, مذاکرات ہو جاتے, تو نہ ہمارا بھائی شہید ہوتا اور نہ ہی اور جن ماؤں کے شہید ہوئے ہیں. اس طرح ادھر قصور میں ہمارے پاس ہے چنیا کی, ایسا ہی تھے اکبر بھائی, وہ بھی ہماری طرح شہید ہوئے, بھائی کی طرح شہید ہوئے ہیں. تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے, یہ حکومت کی نااہلی ہے. ان بچوں کا فیوچر کا اب حکومت کی ذمہ داری ہے. ان کا کہنا ہے یہ سب حکومت کی ذمہ داری ہے. نون لیگ کے سینیٹر رانا مقبول صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں, سینٹ کی کمیٹی برائے داخلہ کے ممبر ہیں, سابق آئی جی بھی رہ چکے ہیں. چند ہی لمحوں میں ہمیں پیپلز پارٹی کی ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ جوائن کر لیں گی, قومی اسمبلی کی کمیٹی برائے فائنانس کی ممبر ہیں, اور ہمیں تحریک انصاف سے جوائن کریں گے صداقت علی عباسی صاحب, قومی اسمبلی کی کمیٹی برائے فائنانس کے ممبر ہیں. آپ سے شروع کرتی ہوں رانا مقبول صاحب, چونکہ آپ بھی آئی جی رہ چکے ہیں, پولیس کے شعبے سے آپ منسلک رہے ہیں. اب پولیس کا کیا اس وقت ہوگا, موٹو کیا ہوگا اس وقت, ان کا کیا سوچ رہے ہوں گے؟ کیا اگلی بار اگر اس طرح کا کوئی جتھا نکلتا ہے تو کیا وہ اپنی زندگی جو ہے وہ داؤ پہ لگائیں گے؟ دیکھیں جی, جو اس شہید کے بھائی نے بات کہی ہے, مجھے ان شہیدوں کی یہ سن کے وہ کہا تھا افتخار عارف نے کہ مٹی کی محبت میں ہم آشفتہ سروں نے وہ قرض اتارے ہیں کہ واجب بھی نہیں تھے. یہ تو ہمارے ساتھ ہی سارا کچھ قربان کر گیا نا. یہ ایک انالیسز اور ایک کرٹیک کی بات ہے کہ کس نے کیا کیا, کس نے کیا رول پلے کیا. وہ بھائی جو ہیں شہید کے, وہ ٹھیک کہتے ہیں کہ بہر صورت کے سارے فیصلے حکومت وقت نے کرنے ہوتے ہیں, اور پولیس چونکہ ان کے ماتحت محکمہ ہوتا ہے تو ان کی وہ بات ماننی پڑتی ہے, اور جب وہ بات ان کی مانتے ہیں تو بعض اوقات بہت برا حشر ہوتا ہے, جو کہ ہوا ہے ابھی. تو اب جو ویلفیئر پیکج ہے جو دیا جا رہا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب انسپکٹر جنرل پولیس اور اس کی ساری ہیرارکی کی ذمہ داری ہے کہ ان شہداء کے زخموں پر نمک رکھیں, اور جو گورنمنٹ دے رہی ہے اور بڑی جنرسلی دینا چاہیے, ان کو گھر بھی بنا کے دینا چاہیے, ان کی سیلری بھی, جو پہلے ایک فیصلہ کیا گیا تھا, یہ ہمارے زمانے میں میاں صاحب نے فیصلہ کیا تھا کہ ایک شہید کو زندہ سمجھا جائے گا, اور جب تک وہ زندہ ہے اس کو ملازم تصور کیا جائے گا, اسی طرح اس کی انکریمنٹ بڑھیں گی, اسی طرح اس کی ایمولومنٹس بڑھیں گی, اور اسی طرح اس کی پینشن ہوگی جیسے وہ ریٹائر ہوتا ہے. مگر رانا صاحب, سینیٹر صاحب, بات یہ ہے کہ پولیس کا مورائل اس وقت کیسا ہے؟ اس لیے چونکہ ماڈل ٹاؤن کے بعد پولیس والوں نے یہ بات کہی تھی کہ جی دیکھیں ہمیں اب بالکل اجازت نہیں ہے, جو اچھی بات ہے کہ ہم فائر آرمز کیری کریں, کہ ہم گولی چلائیں, جو بہت اچھی بات ہے, مگر ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جب ہمارے اوپر لاٹھی اٹھائی جاتی ہے, جب ہم پہ تیزاب پھینکا جاتا ہے, جب ہمارے لوگوں کو مارا جاتا ہے تو ہمیں لاٹھی اٹھانے کی, ہمیں گولی چلانے کی اجازت نہیں, جو بھی اچھی بات ہے. تو اب پولیس اپنا دفاع کیسے کرے گی؟ 7 پولیس اہلکار ان جھڑپوں کے اندر حال ہی میں جو ہیں شہید ہو چکے ہیں. پولیس کیا اگلی بار حکومت کہے گی, اب معاہدہ ہو گیا نا, حکومت اگلی بار جب کہے گی کہ پولیس والے آپ آئیں اور ان کو پیچھے دھکیلیں, تو پولیس والے کیا کریں گے؟ دیکھیں جی, بنیادی طور پہ یہ ساری رولز کی اور کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن ہے. ہر آدمی کو اپنے ڈیفنس کا حق تو ہر آدمی کو ہے, یہ تو پولیس ہے. اگر ان کے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی تھی تو پھر ان کو حکم ہونا چاہیے تھا کہ وہ بھی چارج کریں.
یہ طریقہ کار نہیں ہے. تو اگر آپ نے پولیس پر لگائی کیوں تھی؟ اگر ان کو صرف مروانا تھا یا ان کو ان کی زندگیاں لینی تھی، ان کو زخمی کرنا تھا، پھر کیوں لگائی تھی؟ لگانے کی ضرورت ہی نہیں تھی. پھر رہنے دیتے جو پروسیشنسٹ اور وہ جو ایجیٹیٹرز کر رہے تھے ان کو کرنے دیتے. کوئی ریشنل ہوتا ہے نا، تو پولیس کو کھڑا کرنے کا کیا فائدہ ہے اگر ان کی جو کامبیٹ کیپیبلٹی سے فائدہ کوئی نہیں لینا ہے. بنیادی طور پہ ساری یہ پرنسپلز کی وائلیشن ہوئی ہے. یہی میں ہمیشہ سے میرا ویو پوائنٹ رہا ہے کہ بہت سارے جب آ جاتے ہیں لوگ کویکس جو ہیں میڈلن کرنے والے، جن کو پولیس کی نہ فارمیشن کا پتہ ہے، نہ سائنس کا پتہ ہے، نہ ڈپلائمنٹ کا پتہ ہے، نہ ان سے کام لینے کا پتہ ہے، تو فیصلے وہ لوگ کرتے ہیں. اس میں میں تھوڑا سا کمانڈ کے بارے میں بھی بات کروں گا. یہ ہر روز ہوتا رہتا ہے. کمانڈ شوڈ ہیو ریزسٹڈ کہ یہ ہم کریں گے، یہ نہیں کریں گے، اور یہ ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ اپنے جوانوں کی حفاظت کریں. اگر ہم نے سامنے جانا ہے تو اس چیز کو طے کرنا چاہیے پہلے. اچھا، مگر کچھ سوال آپ نے بڑے اہم کیے سینیٹر صاحب. یہ صداقت عباسی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا. صداقت علی عباسی صاحب، آئی ہوپ یو کین ہیئر می. پروگرام کے بالکل شروع کے اندر ہم نے دکھایا کہ کیسے غلام مصطفیٰ جو غلام رسول کے بھائی ہیں، اور یہ ان کی 38 سال عمر تھی، پولیس والے، ان کے بچے ہیں 4، کس طرح وہ شہید ہوئے. پھر ان کے ایک چھوٹے بیٹے ہیں، ان کی برتھ ڈے ہے، سالگرہ ہے 25 کو، تو وہ پوچھتا ہے کہ میرے والد کہاں ہیں. اور یہاں پہ سینیٹر صاحب یہ پوچھتے ہیں کہ اگر آپ نے معاہدہ ہی کرنا تھا تو یہ 7 جو پولیس اہلکار شہید ہوئے، یہ ان کی کیا ضرورت تھی ان کو شہید کروانے کی؟ آپ پہلے ہی معاہدہ کر لیتے، پہلے ہی بات جو ہے وہ اس طرف سیاسی طور پہ حل کر لیتے. یہ جو ذمہ داری ہے یہ کس کے اوپر ڈالتے ہیں؟ جبکہ جو غلام مصطفیٰ صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس کی ذمہ داری حکومت پر پڑتی ہے. جی منیزہ، بہت شکریہ. میں نے آپ کا سارا پروگرام دیکھا ہے، کہیں وہ ٹیکنیکل وجہ سے میری لائن کنیکٹ نہیں تھی، میں سن رہا تھا ساری باتیں، میں نے ساری سنی ہے. دیکھیں یہ بڑا ہی افسوسناک بات ہے اور تکلیف دہ بات ہے کہ جب پولیس والوں کو ہم ان کو اسلحہ نہیں دیتے اور ان کو سوٹی ڈنڈے سے کراؤڈ کو مینج کرتے ہیں اور اس میں ان کی اموات ہوئی. اس کی بھی ایک تاریخ ہے، لیکن ظاہر ہے پورے معاشرے کو اس کا جواب دینا ہے کہ ہم اس طرح کی انتہا پسندی کو پروموٹ کرتے رہے. اور شاید ان کا اعتراض اس پہ نہیں ہے کہ آپ نے ان کو اسلحہ نہیں دیا، ان کا اعتراض اس بات کے اوپر ہے کہ اگر آپ نے معاہدہ ہی کرنا تھا تو پھر آپ نے پولیس والوں کو خانہ جنگی کی صورتحال میں کیوں ڈالا؟ آپ نے کنفرنٹیشن کیوں بنائی؟ آپ نے کیوں مسلح افراد کے سامنے ان کو بڑی آسان بات ہے چھوڑ دیا؟ یہ بڑی آسان بات ہے ٹی وی پہ بیٹھ کے بات کر دینا کہ ہم نے کیوں ان کو چھوڑ دیا یا کیوں ان سے پیچ اپ کر لیا. شاید اسی خوف سے کہ اور کوئی بچے یتیم نہ ہوں، چاہے وہ پولیس والے ہوں، چاہے وہ مظاہرین والے ہوں. ظاہر ہے ریاست ایک ماں کا درجہ رکھتی ہے اور اس کو اس کی فکر ہوتی ہے کہ جو بھی معاملہ ہے پہلے تو فرسٹ آف آل تو ایک یہ کہ جی اس خلفشار کو، اس تشدد کو روکا جائے. اس کے بعد بالکل میں سمجھتا ہوں کہ کسی قیمت پہ جن لوگوں نے ان بچوں کو یتیم کیا ان کو معافی نہیں ملنی چاہیے اور نہ معافی ملے گی. ظاہر ہے ایک بڑی پروٹیسٹ میں جس میں 4000 لوگ ہوتے ہیں اس میں 2 یا 3 یا 4 بندے اگر تشدد کرتے ہیں تو اس کی سزا پورے مجمع کو نہیں دی جاتی. قانون کا طریقہ ہے کہ جن لوگوں نے کوئی کرمنل افینس کیا ہے ان کو بالکل قرار واقعی سزا ملنی چاہیے اور ان کا وہی حال ہونا چاہیے جو ہمارے قانون میں ہے. بہرحال اگر اس معاملے کو ہم نہ راضی نامہ کرتے، ایک اور آپریشن کرتے پولیس کے ذریعے، پیراملٹری فورس کے ذریعے، رینجرز کے ذریعے، تو شاید آج یہ ہم آج 7 گھرانوں پہ پریشان ہیں اور رنجیدہ ہیں. یہ کہیں اس سے زیادہ بھی خدا نہ خواستہ ہو سکتی تھی. تو بہرحال یہ کوئی بہت آئیڈیل سچویشن نہیں ہے فور می ٹو ڈیفینڈ، لیکن یہ بات درست ہے آپ کی کہ یہ مشکل چیز ہے. مگر صداقت صاحب، جو آپ نے اب ایک کمیٹی بنائی، پہلے آپ نے ایک اور کمیٹی بنائی، پھر آپ نے دوسری کمیٹی بنائی، پھر آخر کار بات چیت سے آپ نے وزیرآباد میں ان کو کنٹین کر لیا، یہ پہلے کیوں نہیں کیا؟ بالکل نہیں، دیکھیں ایسا نہیں تھا کہ ان کو ایسی بات چیت پہلے بھی کر رہے تھے. ریاست نے ڈیسائیڈ کیا کہ وی ول گو آل آؤٹ اور ہم اس کو کرش کریں گے. جب یہ ڈیسائیڈ ہو گیا اور اس کے سارے آپٹکس نظر آ گئے اور اس آپٹکس میں جو لوگ درمیان میں تھے، جو صلح کرانے والے تھے، انہوں نے یہ دونوں آپشنز ظاہر مظاہرین کو یا اس کالعدم جماعت کو دیے کہ ایک طرف آپ کو ریاست سے ٹکرنا پڑے گا اور دوسری طرف یہ ہے کہ کوئی درمیانی راستہ. یہ اتنا آسان نہیں ہے کہہ دینا کہ ان کو وہیں پہ جا کے ہم پھول پیش کرتے ہیں اور ان کو کرتے، یہ ممکن نہیں تھا. لیکن بہرحال ایک حد تک ان کو
गुंजान आबाद इलाके से बाहर लाया गया और उसके बाद उनको रोका गया। उस रोकने में जाहिर है हमारे जो पुलिस के जवान शहीद हुए उनका कोई जवाब नहीं है कि उनको शहीद करने वालों को किसी तरह माफ किया जाए। कोई उसको ना माफ करेगा ना माफ करना चाहिए, और उसको उस तक इंगेज करके रियासत ने अपना पूरा ऑप्शन ए भी दिया, बी भी दिया, सी भी दिया। अच्छा। तब ये ऑप्शन लोग उस पे आए। ठीक है। ये इस तरह अगर हम कहते हैं कि जी हम आपको फूल पेश करते हैं, आपके ख्याल है वो फूल ले लेते और ये पूरी तरह इतने अरसे से एक उनका एक मुनज़्ज़म प्लान था, उस प्लान को डिफ्यूज करने के लिए स्ट्रेटजी थी। ज्यादा बोलना मुनासिब नहीं है मेरे लिए, क्योंकि चीजें अभी भी दे आर इन द फेज ऑफ इम्प्लीमेंटेशन, तो कोई और खुदा ना खासा बदअमनी हो जाए। मैं इसलिए एहतियात से बोल रहा हूँ हुकूमत की तरफ से। आप कहा कि आप खुल के सवाल कर सकते हैं, लेकिन मैं इससे ज्यादा इस पे कमेंट नहीं कर सकता। अच्छा, इधर नाजरीन एक वक्फा लेते हैं, मगर बहुत सारे सवालात अभी भी बाकी हैं जो लोग भी पूछ रहे हैं, और पुलिस एहलकार जो हैं वो परेशान हैं। आज बड़े पैमाने के ऊपर उनकी जो है रद्दोबदल हुआ है उनकी पोजीशंस के अंदर, खास तौर पे लाहौर के अंदर, और उनसे पूछा गया है कि क्यों इस मजमे को लाहौर से निकलने की इजाजत दी गई है। फिर रसाद रिजवी की कल जो है अदालत के अंदर एक हेयरिंग होगी, और उसके अंदर जो खबरें हमें आ रही हैं वो ये हैं कि हुकूमत ने ये फैसला किया है कि वो उनकी रिहाई को चैलेंज नहीं करेंगे। इन सब पर बात करेंगे वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, हमारी स्पॉटलाइट है तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ किस किस्म का मुआहिदा हुआ है हुकूमत का। सदाकत अली अब्बासी साहब ने ब्रेक के दौरान कहा कि इसके ऊपर ज्यादा बात नहीं हो सकती, ब्रेक से पहले भी कहा कि इसके ऊपर ज्यादा बात नहीं हो सकती, मगर नफीसा शाह साहिबा आपसे पूछूंगी कि देखिए जो इसका सेंटर पीस है, जो हमें कुछ अपने सोर्सेस के जराए से पता चला है, वो ये है कि हुकूमत ने ये इजाजत दे दी है कि जी अगले इलेक्शन के अंदर कलअदम तहरीक लबैक पाकिस्तान इलेक्शन लड़ सकेगी, और इनके ऊपर जो बैन इन्होंने किया हुआ है इंटीरियर मिनिस्ट्री ने वो भी लिफ्ट कर दिया जाएगा। अब 3 सीटें इनकी सिंध के हैं, सिंध के अंदर हैं प्रोविंशियल असेंबली में, 5वीं बड़ी जमात है पूरे मुल्क में। आपको क्या लगता है कि अगले इलेक्शन के अंदर इनकी कोई अलायंस हो सकती है? चूंकि वसती पंजाब के जो सदर हैं इजाज चौधरी साहब, उन्होंने कहा है कि हम इसको रूल आउट नहीं कर सकते, हो सकता है कि अलायंस हो। देखिए, ये सारा जो टीएलपी का मामला है शुरू से लेकर आखिर तक जो जिस तरीके से उनको पैशनाइज किया गया, उनको एक पस मंजर में उनको एक स्पेस दिया गया, सियासी स्पेस दिया गया, उनके साथ फिर डायलॉग किया गया, यही सॉरी मेरा वॉइस वापस आ रहा है, अगर इसको हम फिक्स कर देते हैं, इसको फिक्स कर देते हैं। मगर जो सवाल ये भी है ना कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौकफ क्या है? क्या इनको कौमी धारे में आने देना चाहिए? क्या इनको अगला इलेक्शन लड़ना चाहिए? देखिए, सबसे पहले तो हमें पता ही नहीं है कि मुआहिदा है क्या। पहले जो मुआहिदे हुए हैं उसके ऊपर आपने देखें कि सुप्रीम कोर्ट ने कितना स्टैंड लिया, और उसके बाद एक सुप्रीम कोर्ट में एक क्राइसिस इस मामले पर शुरू हो गया। तो वो जमात जो बहुत बड़े बड़े दावे करती थी राइट टू इंफॉर्मेशन की, ट्रांसपेरेंसी की, वो तोशा खाना के ऊपर हमारी जमातों को बड़े तनकीद करती थी, और वो चंद लाखों की बात थी जो, और एक ट्रांसपेरेंट तरीके से जो हुआ था वो हुआ था। तोशा खाना के ऊपर ये मामला छुपा देते हैं, कहते हैं कि वहां ये भी एक कौमी राज है। अब ये मामला, ये मुआहिदा जिसके ऊपर मिलियंस अफेक्टेड, हमारी रियासती पूरा ढांचा और रियासती ढांचे के इस मामले में अप्रोच अफेक्टेड है, वो अब हमें पता ही नहीं है कि इनकी अग्रीमेंट है क्या। अगर आपको बात करनी ही थी तो फिर ऐसा क्रैकडाउन क्यों हुआ जब आपकी रियासती ढांचा जो है वो दाव पर लगाया गया, आपके पुलिस वाले जो है वो इंजर हुए, कितने सारे शहीद हुए। अगर आपको शुरू से डायलॉग करना ही था, फिर वो जो टीम आपने पहले कोई और बात कर रहा था, फिर मतलब इतने मुतजाद बयान है थे, पहले ऑपरेशन हो रहा है फिर नहीं हो रहा, वो बात हमने दिखाई भी है, मगर करना है फिर नहीं करना है, फिर मगर नफीसा साहिबा पॉलिटिकल पार्टीज मेजर कहाँ खड़ी है? वो सवाल है ना, पीएमएलएन पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी है? क्या इनको कौमी धारे में लाना है, नहीं लाना? क्या अगला इलेक्शन इनके खिलाफ लड़ना है, नहीं लड़ना? इसके ऊपर कोई तो प्रिंसिपल स्टांस होगा किसी बड़ी जमात का।
देखिए अमूमन क्योंकि हमें पता नहीं है कि बात क्या हुई है, किन टर्म्स पर बात हुई है, हमें नहीं पता। जो पहला तरीकेकार था, पहला भी हमने देखा कि एक सरेंडर था, रियासती एक सरेंडर था, और उसके ऊपर कोर्ट ने भी नोटिस लिया। राइट, हमें इस वक्त कुछ पता नहीं है कि पहले तो हुकूमत जो है, हुकूमत को ठीक चाहिए है, था ओके, अपने ही अल्फाज इनके ये है। पहला अग्रीमेंट ये था कि वो पार्लियामेंट में ये सारी चीज लेके आएंगे, फ्रेंच एम्बेसडर का मामला लेके आएंगे, टीएलपी के डिमांड्स लेके आएंगे, और फिर पार्लियामेंट को देखना चाहिए अगर ऐसा इतना बड़ा क्वेश्चन है भी तो उसकी पार्लियामेंट जो है वो मंजूरी दे। हुकूमत की फ्लिप फ्लॉपिंग जो है इट शोज कि फिर कोई भी, और ये इनके अपने उसूल, आज जो टीएलपी की सियासत है इनके ठीक इनके उसूलों के मुताबिक है कि आप रियासत को डराओ धमकाओ, हुकूमत को घिराव करो, जलाओ, और अपने जो मुतालबात हैं जलाओ गिराओ की सियासत से मनवाओ। ये बात हुई है। तो ये प्रिंसिपल इनका एस्टैब्लिश किया करता है, वही प्रिंसिपल आज टीएलपी फॉलो कर रहा है। और मुझे हैरत है अच्छा, मगर एक जो आपने पॉइंट रेज किया है, मैं आगे लेके जाना चाहती हूँ। नफीसा साहिबा, सेनेटर राना मकबूल साहब, नफीसा साहिबा कह रही हैं कि इससे पहले कि हम कोई अपनी राय बनाएं, कोई भी सियासी जमात अपनी राय बनाए, पहले आप मुआहदे जो हैं पार्लियामेंट के अंदर लेके आए। मगर देखें कुछ चीजें तो साफ हैं, आप बैठे हुए हैं लाहौर शहर में, आपको पता है कि टीएलपी कलदम जो है इन्होंने क्यों करवाई, जो इन्होंने प्रोटेस्ट किए, ये छठी दफा आए हैं फिर से। तो फिर मुझे ये बताइए कि क्या सियासी जमातों ने इसके ऊपर कोई असूली फैसला लिया है कि जी इनको कौमी धारे में लाना चाहिए कि नहीं लाना चाहिए, कि आप अभी इंतजार करें कि वो पार्लियामेंट आए मामला लेके? देखें जी, डॉक्टर नफीसा साहबा ने बिल्कुल सही कहा, ये असूली बात है। इनको सारा इशू पार्लियामेंट में लाना चाहिए था। ये खुद भी कह रहे थे कि हम पार्लियामेंट में लाएंगे, जो कि ये नहीं लेके आए। आज से 6-7 दिन पहले इनके फेडरल मिनिस्टर साहबान ये कह रहे थे कि ये इंडियन एजेंट्स हैं और इंडिया के साथ जो इंडिया से कम्युनिकेशन इनके साथ हो रही है टेररिज्म के सिलसिले में, वो एस्टेब्लिश्ड फैक्ट है। और भी तरह तरह के एलिगेशन जो थे वो थे। अब ये इस तरह इतनी जल्दी सारे का सारा ये धो हो गया और साफ हो गया, जो इंडियन एजेंट्स का रोल था या उनके साथ कम्युनिकेशन थी वो कैसे खत्म हो गई। ये सब चीजें इनको एक्सप्लेन करना पड़ेंगी, ये इतनी आसान बात नहीं है। नहीं, ये आपने जो नुक्ता उठाया है इसका जवाब मैं इनसे लेती हूँ। सदाकत अली अब्बासी साहब, जो सेनेटर साहब ये कह रहे हैं, ये पंजाब गवर्नमेंट ने बाकायदा तौर पे अदालत के अंदर डॉक्यूमेंट्स जमा कराए जब साद रिजवी साहब की रिहाई का मामला उठा, तो तब उन्होंने ये कहा कि जी उनके जो फाइनेंस सेक्रेटरी हैं उनके भाई के अकाउंट्स जो हैं ये इन इंडियन नेशनल्स जो हैं उन्होंने उसके अंदर पैसे डाले, ये उनके बाकायदा डॉक्यूमेंट्स हैं। तो अब मुझे बताइए कि पहले ये मौकफ, अब मुआहदा खुफिया करना, पार्लियामेंट में ना लाना, तो फिर लोग तो सवाल करेंगे। देखिए मुनीर से 2-3 बातें अलग अलग हैं। बहुत ज्यादा बोल जा रहे हैं। अगर किसी ने अगर बहुत ज्यादा एक किसी तंजीम की फॉरेन फंडिंग है और उनको इलीगल फंड आया है और इंडिया से आया है और पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए कोई पीछे है, ये एक टॉपिक है और इस टॉपिक पे उस तंजीम के और उस जिम्मेदारों को बिल्कुल कोई माफी ना मिलनी चाहिए, ना मिलेगी। क्या इस मामले को रख के, यानी एक तंजीम की फंडिंग को रख के 10,000 लोगों पे पुलिस चढ़ा दें और शहबाज शरीफ साहब की तरह एक और मॉडल टाउन में 100 बंदों को गोलियां मार दें और 40 को शहीद कर दें, क्या ये इसका हल था? नहीं। ठीक है, एक डायलॉग होते हैं, पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ पे होते हैं, उसके लिए रियासत ने अपने मसल्स भी दिखाए और ऑप्शंस भी दिए मुजाहिरीन को कि एक ऑप्शन ये है कि आपके खिलाफ ऑल आउट जाएंगे, दूसरा ऑप्शन ये है कि आप मुज़ाकरात करके तो कोई रास्ता बनाए। तो ये कह देना कि जी चूंकि फॉरेन फंडिंग आई है इसलिए तमाम मुजाहिरीन को गोली मार दें और जितना लोग आए सबको कत्ल कर दें, ये तो कोई हाल नहीं है ना। अगर उनकी फंडिंग आई है तो पाकिस्तान का जो आपका कानून है, जो कानूनी इदारे हैं, जो आईनी इदारे हैं, वो अपना पूरा काम करेंगे और इस चीज को हुकूमत ने अगर बात की तो हुकूमत इसको डिफेंड करेगी और हुकूमत आवाम के सामने जवाब दे। रही बात इसके पीछे होके तो मुजाहिरीन पे हमला कर देना या उनके ऊपर पुलिस चढ़ा देना लाल मस्जिद की तरह या नहीं, खुदा ना खास्ता कोई नहीं चाहता कि यहाँ पे खून रेजी हो, कोई नहीं चाहता कि खून रेजी हो, मगर एहतसाब के बगैर बाद में क्यों किया?
वो कह रहे हैं कि मुआहिदा खुफिया ये क्यों कोई है? बात नहीं है। अगर अगर- से पूछे कि जी। DLP तीन बातें हैं, तीन बातें हैं। कहे या ना अच्छा, कहे। 3 बातें नफीसा, मैं बोल लूं फिर आपको जवाब। वो कह रही है कि कलअदम हम इनको कहें या ना कहें। इंटीरियर मिनिस्टर क्या कहते अच्छा, हैं? सुनो, मैं एक दिन इनका कहते जवाब हैं देता हूं ना। ऑपरेशन होगा, दूसरे दिन कहते हैं नहीं होगा। ये हमारी जबान नहीं है। क्या आप कहते रहे हैं? क्या क्या मुतजाद नफीसा, मैं इसका जवाब जी तो जी फिर आप दीजिए बोलिएगा ना। दीजिए दीजिए। देखें, टू मेनी क्वेश्चन ना। एक ये है कि बिल्कुल वजीर दाखिला ने कहा कौमी सलामती में ये फैसला हुआ कि हमने आखिरी ऑप्शन तक जाना है और रियासत ने अपना पूरा उनको अपना फुल स्ट्रेंथ से उन पे बात की। एक बात। दूसरी बात, क्योंकि बहुत सारी दरमियान में क्वेश्चन आ गए कि वो कलअदम है। बिल्कुल कलअदम है, लेकिन कलअदम होने का मतलब क्या है कि एक जमात है, उसके जिम्मेदारान है और उसके साथ बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो किसी मोहब्बत में किसी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे वहां इकट्ठे हुए हैं। तो क्या रियासत उनके ऊपर कोई खुदा न खासा टूट पड़ती तो क्या वो अच्छा होता? लेकिन आज वो मामला सेटल हो जाए और दो तरह की बातें बड़े वाजे हैं। किसी ने किसी को नुकसान किया है, किसी को जख्मी किया है, किसी को शहीद किया है, कोई प्रॉपर्टी डैमेज किया है, ये एक अलग चीज है, ठीक। इनको कोई माफी नहीं है। हाँ, जो लोग अगर जो कलअदम है तो फिर NPO के इलेक्शन तहत में हो रहा कैसे होगा, contest करेंगे? नक्शे हमने आमा के तहत जो लोग अरेस्ट होते हैं उनको छोड़ा जाता है, क्योंकि अगर पूरे क्राउड में सदाकत अगर साहब, 2000 ये तो आप आदमी पहले हैं भी कह और चुके 3 बंदों हैं। ने कोई प्लीज काम मेरा गलत एक किया- सादा सा सवाल जी। है, उसका जवाब दे दीजिए। ये जो जी, साहब। साद रिजवी साहब हैं, जी। उसके ऊपर हमने तो उनके पर FIR दर्ज नहीं की ना, हुकूमत पाकिस्तान ने उनके पर FIR दर्ज की इसीलिए वो 780A जेल में है ना। और 302 की। तो वो आपने कोई शवाहिद इकट्ठे करके ही FIR दर्ज की होगी कि अब तक वो जेल में है। वो आप उसके बारे में क्या कहते हैं कि सही दर्ज हुई थी FIR दफा 302 और ये मेरी इसके बात। ऊपर 780A, उसके अंदर डेथ पेनल्टी है, कत्ल के मुकदमे बने उनके। देखें, अगर वो सुने, अगर एक दफा पुलिस ने FIR दर्ज कर दी और जो भी मुल्जिम है वो पुलिस की कस्टडी में चला गया, उसके पास जुडिशियल हो गया, अब वो अदालती निजाम है, अदालत जाहिर है, अदालत के सामने सारे हकायक होंगे, अदालत जो फैसला करेगी वो हुकूमत पे भी उसका अमल करना जरूरी है। किसी अदालती प्रोसेस के बगैर किसी ऐसे आदमी को जिस पे कोई केस है उसको कोई माफी नहीं है। तो अब हमें अदालत जो भी फैसला कोर्ट है, करेगी ना, उनको देखना ठीक है, कोर्ट फेयर क्या इनफ, decide करते हैं। फेयर इनफ, अदालत हाँ जी, फैसला करेगी। राना साहब, चूंकि आप पुलिस से मुंसलिक रह चुके हैं, अदालत के अंदर भी हुकूमत ने जाना है, हुकूमत पिटिशनर है। अगर हुकूमत और इस मुआहदे के तहत जो हमारे पास हमें सोर्सेज बता रहे हैं कि अगर हुकूमत इस केस की पैरवी ही नहीं करती, इनकी रिहाई को चैलेंज नहीं करती, तो फिर उस केस के ऊपर क्या असर होगा? नहीं, उससे तो बड़ा नेगेटिव असर होता है जी। वो जब प्रोसिक्यूशन खड़ी नहीं होगी तो किसी केस को प्रोसिक्यूट ही नहीं किया जा सकता। ये सीधी सी बात है, इसमें कोई पेचीदगी नहीं है समझने में। तो हुकूमत अगर फुल थ्रस्ट से जाएगी तो उसका कोई इम्पैक्ट होगा। अगर हाइड एंड सीक है, हंटिंग विद द हाउंड, रनिंग विद द हेयर, तो फिर तो केस कोई लॉजिकल एंड तक नहीं पहुंच सकता। ये एक हमारे ऊपर मेहरबानी कर रहे हैं, हमने तो अपने अजीजों को मिलने जाना है GT रोड पे। जो खंदकें खोदी है वो तो फेल करा दे सदाकत अब्बासी साहब, अपने गुड ऑफिस इस्तेमाल करके लोगों को बेइंतहा तकलीफ है। राना साहब, बात लोगों ठीक के बूढ़े है, बच्चे- लेकिन सबसे पहले लोगों को मिलने की बजाय कई लोग खुदा न खास्ता इस सारे प्रोसेस में अगर कोई जख्मी हो जाए, किसी की अमवात हो जाए, तो लाइफ, आपको पता है, लाइफ बचाना सबसे जरूरी है। मिलना मिलाना, रास्ते, सड़कें, गाड़ियां और कारोबार और बिजनेस के बाद की पहली प्रायोरिटी है कि लोगों की जिंदगी बचाना। नहीं, इसमें कोई शक नहीं कि बड़ी अच्छी बात है, जी जी जी, बड़ी अच्छी बात है। अच्छा, नहीं, प्रायोरिटी लेकिन होनी ये चाहिए जिंदगी बचाने नया वाली। टेक्निक इस्तेमाल की गई है। अच्छा, मैं समझता हूँ कि किसी पुलिस अफसर का इमेजिनेशन नहीं है जो खंदकें खोदी गई हैं, किसी और का होगा। पता नहीं कौन इतने क्रिएटिव जरखेज माइंड का आदमी था जिसने कहा सड़कें तोड़ दो और खंदकें खोद दो। अच्छा, मुगल हिस्ट्री ऐसा पढ़ रहे होता है होंगे, जब काम मुगल हिस्ट्री समझ पढ़ रहे जाओ होंगे तो। राना साहब, मगर इधर एक वक्फा लेते हैं। वक्फे के बाद एक बहुत अहम सवाल कि अगर इनको कौमी धारे में लाया जा रहा है और अगला इलेक्शन इन्होंने लड़ना है, तो नाजरीन, ये पाकिस्तान की 5वीं बड़ी जमात है। 2.2 मिलियन वोट्स इनको मिले हैं। सिंध के अंदर 3 इनकी सीटें हैं, और अगर ये इलेक्शन लड़ते हैं तो सबसे ज्यादा नुकसान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को होगा पंजाब में, पीपल्स पार्टी को सिंध में। इसके ऊपर बात करेंगे वक्फे के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वसती पंजाब के सदर एजाज चौधरी साहब ने एक बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि 2023 के अंदर जो इलेक्शन होगा, हो सकता है कि कलअदम तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ पीटीआई इत्तेहाद करे, और यही सवाल हमने आज रखा है अपने पैनलिस्ट के सामने। सदाकत अली अब्बासी साहब, एजाज चौधरी साहब ने ओपन एंडेड ये बात रखी है, और हमने देखा है कि माजी के अंदर भी जो NA 120 का इलेक्शन हुआ था 2017 में, अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी यास्मीन राशिद साहिबा की और जो TLP के उस वक्त के इंडिपेंडेंट कैंडिडेट थे। तो क्या आगे जाके इस जमात के साथ आप कंसिडर करेंगे कि जी आपका अलायंस हो? देखिए मुनीज़, आज की डेट तक तो वो जो जमात है वो कलअदम है, वो उसके साथ तो कोई अलायंस नहीं हो सकता। लेकिन अगर वो कोई किसी मुआहदे के जरिए, आप माजी में तारीख है, आपको पता है MQM भी एक वक्त में कलअदम थी। MQM ने अपने आप को रिफॉर्म किया और वो कौमी धारे में आ गई। अगर वो कौमी धारे में आ जाते हैं और जो उनका एक तरीका है सियासत का या एक एजिटेशन का, उससे वो हट के नॉर्मल पॉलिटिक्स करते हैं, तो किसी को कोई एतराज नहीं है। कोई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे अगर सियासत करना चाहता है तो उसको इजाजत होनी चाहिए। लेकिन किसी को कत्ल कर देना, किसी को मार देना और फ्रांस के सफीर को निकाल देना और आके इस तरह लाठियां लेके लोगों को प्रॉपर्टी जलाना, अगर ये काम वो हट जाएं और रियासती इदारे मुतमईन हो जाएं, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी उनसे पीपल्स पार्टी PMLN या PTI का इत्तेहाद होना, तो फिर उसके बाद की बात है। क्या वो पॉलिटिकल सिनेरियो में आएंगे कि नहीं आएंगे, ये अभी बात फाइनल नहीं हुई। और जब फाइनल होती है और वो अगर लीगल पार्टी बन जाती है तो फिर तो पॉलिटिकल एडजस्टमेंट है, हमारी किसी से भी हो सकती है और किसी से भी हो सकती है। तो मेरा नहीं ख्याल कि उन्होंने कोई बात जिस पैराए में की है कि एक ऑलिव ब्रांच वाली बात है कि अगर आप धारे में आ जाएं, अगर आप ये तशद्दुद का रास्ता छोड़ दें और ये जबरदस्ती वाली पॉलिटिक्स छोड़ दें, तो क्यों नहीं किसी से भी इत्तेहाद उनका हो सकता है। अच्छा, कोई रेड लाइंस होनी चाहिए नफीसा साहिबा के धारे में सबको इनवाइट कर लेना चाहिए? कल कलअदम थी और पुलिस वालों को स्ट्रेट शूट कर रही थी, आज नेशनल असेंबली में आपके साथ बैठी होंगी। देखिए, मेरा सबसे फिर से ये सवाल है कि अगर आपका मकसद है कि TLP को कौमी में धारे में आपको लेके आना है, तो लास्ट इलेक्शंस उन्होंने कंटेस्ट किए। कैसे कंटेस्ट किए? कलअदम जमात थी, उसने कैसे कंटेस्ट किए? अगर कंटेस्ट किए तो फिर वो ऑलरेडी कौमी धारे में है। अगर वो कौमी धारे में है तो आपने उनको बैन क्यों किया है? क्यों नहीं वो बाकी सियासी जमातों की तरह सियासत करती? क्यों वो एक्सट्रीमिज्म की तरफ चली गई हैं? अगर लास्ट टाइम भी आपने इनको इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने दिया था तो वो कौमी धारे में क्यों नहीं आ सकी हैं? तो अगर मगर क्या है, अगर मगर इनकी सिर्फ मौका परस्ती है, ये मौका परस्ती के तहत ही फैसले करेंगे। देखेंगे कि जो मेन स्ट्रीम जमातें हैं उनको कैसे कमजोर किया जाए, और इसलिए इस वक्त जिस शक्ल में TLP इमर्ज हुई है, अनफॉर्चुनेटली वो बहैसियत एक्सट्रीमिस्ट जमात हुई है, और जो उनके मेथड्स हैं वो बहुत हम सब, मैं समझती हूँ कि जो बेस है, उसकी जो फाउंडेशन है, वो उस पे हर मुसलमान कमिटेड है। लेकिन जो मेथड है उस पे, इस मेथड पे, ये मैं समझती हूँ कि इस्लाम का इस मेथड से कोई ताल्लुक नहीं है कि आप तशद्दुद करें, आप लाठी गोली की सियासत करें। ये एजेंडा जो है, ये अगर TLP का है तो ये PTI का भी है, ये इनका मुश्तरका एजेंडा। और अगर ये अब इसके लिए मौका परस्ती करेंगे तो ये और खतरनाक होगा मुल्क के लिए और जमहूरियत के लिए। सेनेटर साहब, राना मकबूल साहब, देखिए, मगर इस किस्म की जो कॉन्फ्रंटेशन है किसी भी सियासी जमात ने इस बड़े पैमाने के ऊपर नहीं की। मेन जो आपकी सियासी जमातें, PTI हो जाए या आपकी जमात हो जाए, नफीसा साहिबा की जमात हो जाए, मगर अगर ये जमात अगला इलेक्शन लड़ती है तो 2018 में आप 13 सीटें जीत सकते थे अगर ये स्पॉइलर ना होते। अगले इलेक्शन में आप क्या देखते हैं कि क्या ये मिलके एक टफ टाइम दे सकती है PMLN को PTI के साथ? देखें जी, इस तरह का पहले भी हुआ था। आपको याद है कि स्पाई साहबा एक पॉलिटिकल जमात बन गई थी और उनके एक MNA 1-2 MP भी हो जाते थे। वो भी काफी स्ट्रांग थी और देवबंदी मक्ते फिक्र की उनको बड़ी सपोर्ट थी। अब ये जो है, मैं नहीं समझता कि ये इतना आसान होगा। अगर इलेक्शन बिल्कुल फेयर होता है तो मुस्लिम लीग में पंजाब में कोई उसके ऊपर असर नहीं पड़ेगा, बल्कि ये चूंकि मुस्लिम लीग भी बिजाते खुद ज्यादा बरेलवी मख्ते फिक्र के लोग हैं,
تو بہت سارے ایک دوسرے کو جانتے بھی ہیں, ان کا تعلق بھی ہے, رشتہ داریاں بھی ہیں, اور ایک ہی طرح کے وہ لوگ ہیں, اس لیے ان کا جھکاؤ بہر صورت اس پارٹی کی طرف ہوگا جنہوں نے کچھ ڈیلیور کیا ہے اور ڈیلیور کر سکتے ہیں. پی ٹی آئی کے لیے مشکلات ہوں گی کہ ان کے جو معاملات ہیں کنٹریبیوشن کے اور ڈیلیور کرنے کے وہ نہیں جو ہونے چاہیے تھے, اور میں سمجھتا ہوں وہ بھی سوچ سمجھ کے ان کو سپورٹ کریں گے, لیکن اس میں کنڈیشن یہ ہے کہ پورے فری الیکشن ہو اور اس میں ٹیمپرنگ اور ٹنکرنگ نہ ہو. اور انشاءاللہ اللہ کے گھر سے امید ہے کہ اس دفعہ ٹیمپرنگ نہیں ہوگی. امید یہ آپ کو امید کہاں سے آئی ہے رانا صاحب؟ اس کی کیا انڈیکیشن ہے؟ چونکہ یہ تو آپ کو بلاتے رہے, کہتے رہے کہ جی ای وی ایم کے اوپر آپ آئیں, بیٹھیں, جو ان کی کمیٹی بنی ہے اس کے اندر آئیں, تو آپ کیسے کانفیڈنٹ ہے کہ اس دفعہ جو ہے فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے؟ آپ نے ان سے تعاون ہی نہیں کیا اس حوالے سے؟ نہیں, میں کوئی ڈیفینیٹلی تو آپ کو نہیں کہہ رہا. اچھا, انشاءاللہ ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آفٹر آل وہ لوگ جو ہمارے ساتھی ہیں وہ سبق سیکھتے ہیں تاریخ سے. اس کا ہمیں بڑا نقصان ہوا ہے, ان کو بھی ہوا ہے, ملک کو بھی ہوا ہے, پولیٹیکل پارٹیز کو بھی ہوا ہے, عوام الناس کو بھی ہوا ہے, اور جس طرح کیوس پھیلا ہے اسی وجہ سے ہوا ہے. تو خدا کے لیے ہمیں سب کو فری چھوڑ دینا چاہیے, جو جس کو عوام چاہتی ہے اس کو الیکٹ کر لے, کوئی ضرورت نہیں اس کے لیے ادھر ادھر سے کوئی ٹیمپرنگ کرنے کی. میرا ذاتی خیال ہے, ہو سکتا لیٹس بیبی اف ہوپس آر ڈیوپس فیئرز میں بی لائرز, ہو سکتا ہے لگ رہے ایسا ہی ہو جیسے میں سوچ رہا ہوں. صداقت صاحب ایک سوال آپ سے کروں گی, چونکہ یہ سوال جو ہے جو پولیس میں لوگ ہیں وہ کر رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اگلی بار جب آپ ہمیں بلائیں گے, طلب کریں گے, تو آپ اس کے آخر میں آپ نے اگر معاہدہ ہی کرنا ہے تو پھر آپ پولیس والوں کو بلاتے ہی کیوں ہیں, ان کو نکالتے ہی کیوں ہیں, ان کو اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ایسے لوگوں کے سامنے کیوں رکھتے ہیں جو جرائم پیشہ ہیں, اور اگلی بار جب آپ بلائیں گے تو وہ اس دھڑلے سے نہیں آئیں گے, اس اسپرٹ کے ساتھ ان کو فیس نہیں کریں گے. نہیں, میں ڈس ایگری کرتا ہوں. وہ ایک فورس ہے اور انہوں نے ہمارا تحفظ کرنا ہے, یہ میں الگ کنونسڈ ہوں. ہمیں انہوں نے نہتہ کر کے اور سوٹیاں پکڑا کے نہیں دینا چاہیے, ان کا ہاتھ میں ڈنڈے کی بجائے ان کے پاس اسلحہ ہونا چاہیے. میں اس وقت تک کنونسڈ ہوں. ماضی میں جب ماڈل ٹاؤن کا واقعہ ہوا, ماڈل ٹاؤن بھی تو ایسے ہی ہوا تھا نا صداقت صاحب, ان کے ہاتھ میں تھا نا اسلحہ تھا. نہیں, میری بات پوری سن لینا. ماڈل ٹاؤن کے واقعے کے بعد ان سے اسلحہ لے لیا گیا, اور پولیس والوں کو ڈنڈے دے کے اگر آپ مظاہرین کے سامنے بھیجتے ہیں تو وہ بالکل ریڈ چیلنج ہوتی ہے. لیکن یہ کہہ دینا کہ پولیس والے کہہ رہے ہیں پستول دیتے ہیں تو پھر ماڈل ٹاؤن ہوتا ہے. فوج کی ٹریننگ نہیں, وہ پھر دونوں کے درمیان میں ایک لائن ہے نا, تو یہ لائن ہے, اور یہ کبھی نہیں کہہ سکتے کہ کبھی ہم مذاکرات نہیں کریں گے. دنیا کا ہر مسئلہ جو ہے وہ مذاکرات کے حل ہوتا ہے, کے ذریعے حل ہوتا ہے, اور فورس کا کام ہوتا ہے ریاست کی کہ اس پہ ایما پہ اگر کوئی تشدد کرتا تو اس کو روکنا انہی کی ذمہ داری ہے. لیکن میں اس حد تک کنونس ہوں کہ پولیس والوں کو اب وہ ڈنڈے لے کے ان کو ضرور اپنے ڈیفنس کے لیے اسلحہ دینا چاہیے. اگر وہ کسی ایسے انتشاری گروپ کے ساتھ سامنے ہیں جہاں ان کی جان جاتی ہے تو وہ زیادہ ملک کے لیے نقصان دہ ہے کہ جو ایک ہمارے حکم کے مطابق اور آئین اور قانون کی پاسداری کے لیے اور شہریوں کی تحفظ کے لیے جو سامنے جاتا ہے, اس کو میرا خیال ہے اپنے تحفظ کی فکر نہیں ہونی چاہیے. اور میں کنونسڈ ہوں آپ کی اس بات سے کہ ان کو پوری طرح مسلح کر کے پوری طرح ان کو سیکیور کر کے بھیجنا چاہیے. اچھا, یہ امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے اہم سٹیٹمنٹ دی ہے, آپ نے بڑی اہم سٹیٹمنٹ دی ہے. اس طرح ان کو اچھا ٹھیک ہے, نفیسہ صاحبہ کیا پولیس کے ہاتھوں میں اسلحہ دینا چاہیے؟ اس طرح ان کو مظاہرین کے سامنے نہتے نہیں چھوڑنا چاہیے, کے سامنے نہتا کر کے نہیں بھیجنا چاہیے. نفیسہ صاحبہ دیکھیں, لاسٹ ٹائم جب یہ ماڈل ٹاؤن کی بات کرتے ہیں, انہوں نے تین گنا زیادہ ماڈل ٹاؤن سے نقصان کیا. لاسٹ ٹائم جب ٹی آر پی نکلی تھی تو جو ہم نے تصاویر دیکھی, کیونکہ یہ بالکل نان ٹرانسپیرنٹ ایک حکومت ہے, میڈیا میں کوئی چیز بتائی نہیں جاتی اوپنلی, اور پھر ذرائع کے حوالے سے اور سوشل میڈیا کی تصاویر جو آئی تھی تو ان میں کئیوں ٹی ایل پی کے کارکن جو ہیں ان کو مارا گیا تھا, اور اس سے بہت زیادہ تشدد ہوا تھا. ماڈل ٹاؤن سے 3 ٹائمز زیادہ. پہلے تو وہ بتائیں اس وقت کیا ہوا تھا. اس وقت اگر پولیس مسلح تھی تو اس وقت پھر اتنا تشدد ہوا تھا. لیکن معاملات اس حد تک جب آپ کا اگر پرنسپل یہ ہے کہ ان کو قومی دھاروں میں لے کے آنا ہے اور وہ اس وقت اسمبلیوں میں ہیں
تو پھر اس قسم کی سیاست جو ہے اس کو کیوں پی ٹی آئی پیٹرنائز کرتی ہے اور موقع پرستی دیکھ کر اپنی سیاست اور ان کی سیاست جو ہے وہ ساتھ کے چمکاتے ہیں. یہ سارا ان کی حکمت عملی ہے جو اب ان کے اپنے گلے میں یہ پڑی ہوئی ہے. لیکن اس وقت بھی ایٹ دا سیم ٹائم یہ دونوں کشتیوں میں سوار ہیں. وہ بینڈ ہے لیکن الیکشن کنٹیسٹ کر سکتی ہے. آپ اس کے اوپر آپریشن کریں گے, ان کو ماریں گے بھی, لیکن اس سے ڈائیلاگ بھی کریں گے. کیرٹ اینڈ اسٹک. نہیں ٹھیک ہے, یہ پوچھ لیتے ہیں چونکہ کنکلوڈنگ ریمارکس لینے پارلیمان میں لے کے آئی جائیں. جی پارلیمان جی آپ یہ پہلے بھی کہہ چکی ہیں, آخری منٹ میرا رہ چکا ہے. سینیٹر صاحب, نفیسہ صاحبہ کہتی ہیں کہ یہ کیرٹ اینڈ اسٹک دونوں چیزیں نہیں چل سکتی, آپ ایک طرف ہوئیں, مگر جو صداقت صاحب یہ بات کریں کہ جی اسلحہ دیں اب آپ پولیس والوں کو, آپ تو سابق آئی جی رہ چکے ہیں, کنکلوڈنگ ریمارکس دینا چاہیے. نہیں وہ تو دیکھیں قانون کے مطابق ہوتا ہے. اور کیوں نہیں دیا؟ اگر اسلحہ دینا چاہیے تھا تو کیوں نہیں دیا؟ کیا ایکشن؟ یہ صداقت صاحب سے پوچھ رہی ہیں, صداقت صاحب سے پوچھ رہی ہیں کہ کیوں نہیں دیا. وہ کہیں گے وزیر داخلہ سے دیکھیں, ماضی کے واقعات سے ایک ایس او پی بنا ہوا ہے کہ جی جب کبھی پروٹیسٹرز ہوں گے, اگر وہ ملک کے اندر پروٹیسٹرز ہیں تو ان میں پولیس کو وہ اسلحہ نہیں دینا. اچھا رانا صاحب آخری 30 سیکنڈ. واقعے کے بعد کنکلوڈنگ ریمارکس رانا صاحب سے لے لیتے ہیں, کنکلوڈنگ ریمارکس لے لیتے ہیں. رانا صاحب ہیو یور سے. جی میں اس میں عرض کروں, میں ایک قانونی پوزیشن بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ جو اسلحے کی مینجمنٹ ہوتی ہے, جب کراؤڈ مینجمنٹ ہو تو اس میں کمپوزیشن ہوتی ہے, 40 آدمی ہے, اس کا ایک کمانڈر ہے, 25 کا ایک کمانڈر ہے, لیکن بیسک کمانڈ ایک گسٹڈ آفیسر کے پاس ہوتی ہے اور اسلحہ جو ہے اس کی کسٹڈی میں ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ایک بندہ ہوتا ہے, وہ جو فائر کرنے کے لیے. رانا صاحب آخری بات دینا چاہیے کہ نہیں؟ بالکل آخری وقت ہے, آخری چند لمحات ہیں. نہیں بالکل ہونا چاہیے. آپ نے ان کی حفاظت نہیں کرنی, دینا چاہیے, لیکن میں کہتا ہوں ایک ریسپانسبل لیول پہ ہوتا ہے. یہ قانونی پوزیشن ہے, اس قانون کو آپ وائلیٹ نہیں کر سکتے. اگر وائلیٹ کریں گے تو سملٹینیسلی یو ول بی وائلیٹنگ دا کانسٹیٹیوشن ایز ویل. ہاؤ کین یو سرائز دا رائٹ آف سیلف ڈیفینس؟ قانون کو تبدیل کیا جا سکتا ہے کہ جی اگر تحفظ ایک سپاہی کا تحفظ ہم نہیں کر سکتے تو پھر تو وہ جو ہمارا تحفظ کیسے کرے گا؟ اس کو اپنی جان کی بالکل فکر نہیں ہونی چاہیے کہ وہ جب ریاست کے لیے نکلے اور اپنے شہریوں کو تحفظ کے لیے نکلے تو اس کی اپنی جان کو اور اس کے بچوں کو فکر نہیں ہونی چاہیے. انفارچونیٹلی ایسا ہوا ہے. صداقت صاحب بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ آپ نے پروگرام میں شرکت کی. نفیسہ صاحبہ آپ کا بھی, سینیٹر رانا مقبول صاحب آپ کا ہی. ناظرین بہت سارے سوال ہیں, ابھی تک تو پروگرام کا وقت کم ہوتا ہے اس لیے سارے سوال نہیں کر پائے, مگر تحریک لبیک پاکستان کس طریقے سے رجسٹر ہوئی اس کے اوپر بھی عدالت نے بہت سارے سوال ماضی کے اندر اٹھائے ہیں. جو ان کو رجسٹر کرنے والے ہیں وہ نیک کاپ کارڈ ہولڈر ہیں, دبئی کے رہائشی ہیں, وہ کون ہیں یہ